शोबिस की दुनिया में चमकते धमकते चेहरों के पीछे छुपी तन्हाइयां अक्सर खामोशी से चीख उठती हैं और कुछ चीखें इतनी धीमी होती हैं कि सुनाई ही नहीं देती। इन सारे सितारों की जिंदगी असल में कितनी फर्जी है जो आपको सोशल मीडिया पर दिखाया जाता है, इसमें कितनी सच्चाई है? पेड सोशल मीडिया ट्रेंड्स, पेड पोस्ट, पेड पेपराजी और पेड पॉडकास्ट कुछ इस तरीकों से हाइप क्रिएट की जाती है जो फिल्मों की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन आपको दिखाई जाती है, उस सब में बहुत बड़े बड़े घपले किए जाते हैं। कभी आपने नोटिस किया है ये हमारे फिल्मी सितारे जहां भी जाते हैं उनके आगे पीछे पेपराजी का रश कैसे उमड़ आता है? खास तौर पर भारत में जब ये स्टार्स दोपहर में एयरपोर्ट जा रहे हो या जिम से बाहर निकल रहे हो तो कोई ना कोई इनकी फोटो खींचने जरूर मौजूद होते हैं। जब ये मार्केट में शॉपिंग के लिए भी जाते हैं तब भी इत्तेफाकी तौर पर पेपराजी वहां भी मौजूद होते हैं। ये तो छोड़े, अगर कोई स्टार ऑटो रिक्शे में भी सफर करे तो न्यूज हेडलाइंस बन जाती है। बड़ी अजीब बात है कि आप भी रोजाना मेट्रो या बस में या ऑटो में सफर करते हैं, लेकिन आपके साथ या आपके सामने ऐसा कभी कुछ होता है? क्या इत्तेफाक की बात है, कई मशहूर अदाकार भी हैं जिनके साथ ऐसा इत्तेफाक कभी नहीं होता, यानी शाहरुख खान, सलमान खान, विराट कोहली। दूसरी तरफ कुछ इंतहाई गैर मारूफ चेहरे बार बार हमें पेपराजी के जरिए दिखाए जाते हैं और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स या अखबारों में इस हद तक दिखाया जाता है कि वो मशहूर हो जाते हैं, या फिर ऐसा कहा जाए कि उन्हें फेमस बनाया जाता है। आज की वीडियो में समझने की कोशिश करते हैं कि सेलिब्रिटीज की दुनिया कितनी फर्जी। पेपराजी लफ्ज इन लोगों के लिए इस्तेमाल किया जाता है जिनका काम सेलिब्रिटीज की फोटो बनाना होता है। ये जानना बहुत जरूरी है कि इस लफ्ज पेपराजी का ओरिजिन कैसे हुआ। 1960 में इटली में एक फिल्म आई। इस फिल्म का एक कैरेक्टर था जिसका नाम था पेपराजो। ये एक बड़ा ही अजीब लेकिन नाडर रिपोर्टर था जिसका काम था सेलिब्रिटीज की फोटोज खींचना। फिल्म के डायरेक्टर बताते हैं कि उन्होंने पेपराजो लफ्ज इसलिए चुना क्योंकि इसका मतलब है एक बड़ा सा भिनभिनाता हुआ मच्छर। उन्होंने कहा कि फिल्म में रिपोर्टर की शख्सियत दिखाने के लिए ये एक बेहतरीन लफ्ज था। बिल्कुल एक मच्छर जैसे आपके कानों के आसपास भिनभिनाता रहता है और काट लेने तक तंग करता रहता है। आज के दौर में भी जब आप वेब ब्राउजिंग कर रहे होते हैं तो आपका पीछा कर रहे होते हैं कुछ ऐसे मॉडल्स, कुछ ऐसे ट्रैकर्स। जैसे ही आप इंटरनेट छोड़कर जाते हैं तो आपका ये सारा डेटा एडवर्टाइजिंग कंपनियों के इस्तेमाल में फौरी हो जाता है। यही वजह होती है कि आपको इसी ब्राउजिंग से मुतालिक इश्तिहारात नजर आना शुरू हो जाते हैं। ये एआई का नतीजा तो है, लेकिन इससे बचना आसान भी है अगर आप वीपीएन का इस्तेमाल करते हैं। 1961 में टाइम मैगजीन में पेपराजी के ऊपर एक मजमून शाया किया गया था जिसकी वजह से पेपराजी लफ्ज मजीद मशहूर हो गया। इस मजमून में पेपराजी लफ्ज को भूखे भेड़ियों से तशबीह दी गई थी। जी हाँ, उस जमाने में पेपराजी का कल्चर यही था कि सेलिब्रिटीज की बिला इजाजत चुपके से तस्वीर बना लेना, उनकी प्राइवेसी का ख्याल रखे बिना हर जगह उनका फोटोशूट करना। 1997 में जब लेडी डियाना की कार हादसे में हलाकत हुई तो उसके पीछे भी एक बड़ी वजह पेपराजी की मौजूदगी ही बताई जाती है। उस रात लेडी डियाना की गाड़ी जब एक टनल के अंदर से गुजर रही थी तो उनका पीछा कई पेपराजी की गाड़ियां कर रही थी। इन्हीं फोटोग्राफरों से बचने के लिए उनके ड्राइवर ने गाड़ी को तेज भगाया और उनकी गाड़ी टनल से गुजरते हुए हादसे का शिकार हो गई। दुनिया भर में उस वक्त कई सवालात उठाए गए, लेकिन हालात ना बदल सके। सोशल मीडिया का दौर शुरू हुआ तो ये पेपराजी का कारोबार भी अलग शक्ल इख्तियार कर गया। आज सेलिब्रिटीज की फोटो बनाने के लिए उन्हीं से पैसे लिए जाते हैं। खास तौर पर जो नए लोग इंडस्ट्री में कदम रखते हैं वही ये तो करते हैं। अब मार्केट में दो तरह के लोग हैं, एक वो जो खुद को पॉपुलर करने के लिए तस्वीरें बनवाते हैं, दूसरे वो जिनको ऐसी पब्लिसिटी की कोई जरूरत नहीं। लेकिन सवाल यह है कि कितने फीसद तस्वीरें असली यानी ऑथेंटिक होती हैं और कितने फीसद पैसे देकर पीआर वाली होती हैं। एक आम ख्याल है कि 90% दिखाई जाने वाली तस्वीर पेड प्रमोशन होती है और फर्जी एक्टिंग होती है। किसी स्टार की फिल्म या ड्रामा आना हो तब तक वो पॉडकास्ट में, लाइव फिल्म की प्रमोशन में, सोशल मीडिया पर या पब्लिक इवेंट्स में नजर आते हैं। जब भी कोई फिल्म रिलीज होती है तो उसी रोज उससे मुतालिक हैशटैग ट्रेंड कर रहे होते हैं और इन हैशटैग्स में उस फिल्म, ड्रामे या इदारों की खूब तारीफ हो रही होती है। कई जाली अकाउंट से तारीफें हो रही होती हैं और वजह सिर्फ यही है कि कोई ना कोई पीआर कंपनी इन अकाउंट्स को ऑपरेट करे। कई अकाउंट्स तो ऐसे भी होते हैं जहां से सिर्फ और सिर्फ
مختلف برانڈز کو ہی پروموٹ کیا جا رہا ہوتا ہے۔ ان اکاؤنٹس کو آپ بھی اگر ڈیٹیل میں جا کے دیکھیں، یعنی تفصیل سے دیکھیں، تو معلوم پڑے گا یہ پی آر کمپنیز ہی چلا رہی ہوں۔ لیکن جب شہرت بھی پوری ہو، انڈسٹری میں کام بھی نہ مل رہا ہو اور پیسہ بھی پاس نہ رہے، تو ایسے واقعات سامنے آتے ہیں جیسے آج کل ہمارے میڈیا پر ہے۔ اداکارہ حمیرہ اصغر 8 سے 10 ماہ پہلے انتقال کر چکی تھی، لیکن کسی کو معلوم نہیں تھا۔ وجہ خاندان سے بغاوت تھی، کام کا نہ ملنا تھا، یا پیسے پاس نہ ہونا۔ جب اپنے ساتھ چھوڑ جائیں تو پرائے کس کام کے؟ اداکارہ حمیرہ اصغر علی کی لاش کراچی ڈی ایچ اے کے فلیٹ سے 8 جولائی 2025 کو برآمد ہوئی۔ لاش اتنی زیادہ سڑ چکی تھی کہ پوسٹ مارٹم کے بعد کیمیکل معائنہ بھی کرایا۔ پوسٹ مارٹم میں ڈاکٹرز نے دیکھا کہ لاش ڈی کمپوز کے آخری مراحل میں تھی۔ ہڈیوں تک رسائی، اندرونی اعضاء کا تحلیل ہونا اور بالوں میں کیڑے مکوڑے شامل ہو چکے تھے۔ حمیرہ کے بالوں، جگر، پھیپھڑوں وغیرہ میں سے لیے گئے نمونوں میں سے کوئی زہریلا مادہ، نشہ آور یا کیمیکل نہیں۔ پولیس کے مطابق اب تک کے شواہد زہریلا یا غیر فطری قتل کی نشاندہی نہیں کرتے۔ موت طبعی یا حادثاتی تھی۔ حقائق یہ بتاتے ہیں کہ وہ سماجی طور پر الگ تھلگ ہو چکی تھی۔ نہ گھر والوں سے کوئی رابطہ تھا، نہ دوست احباب کا جاننا۔ کچھ رپورٹس میں والد کا لاش لینے سے انکار بھی شامل ہے۔ ایسا ہی ایک اور واقعہ کچھ روز پہلے کراچی میں ہی ہوا، جو کچھ روز پہلے تک ہمارے ٹی وی سکرینوں کی زینت بنا رہا۔ سینئر اداکارہ عائشہ خان کی لاش بھی کراچی میں ان کے فلیٹ سے برآمد ہوئی تھی، جو 1 ہفتہ سے زائد پرانی تھی۔ ان کے بچے بھی دنیا میں موجود ہیں، لیکن سوال پھر وہی کہ ان کا کس سے رابطہ تھا؟ کیا زندگی کی جمع پونجی خرچ ہو چکی تھی؟ کیا سگی اولاد نے بھی ماں سے منہ پھیر لیا تھا؟ یہ منظرنامہ واضح کرتا ہے کہ ایک مشہور اور کامیاب فنکارہ بھی اکیلا اور بے خبر رہ سکتا۔ بات یہی ختم نہیں ہوتی ہے۔ پاکستان میں شوبز انڈسٹری سے وابستہ کئی معروف اداکاروں کی زندگی کے آخری ایام تنہائی میں گزرے، اور بعض کی موت بھی گمنامی یا تنہائی میں ہوئی۔ مثال کے طور پر شہنشاہ ظرافت کو دیکھ لیجئے۔ شہنشاہ ظرافت کہلانے والے منور ظریف کو ان کی مزاحیہ اداکاری کے لیے یاد کیا جاتا ہے۔ ان کی موت جوانی میں ہوئی، اور اگرچہ وہ مشہور تھے، لیکن ان کے انتقال کے بعد فلم انڈسٹری میں ان کی یاد کو ویسے نہیں منایا گیا جیسے ہونا چاہیے تھا۔ روحی بانو کس کو یاد نہیں؟ روحی بانو کو پاکستان ٹی وی کی لیجنڈری اداکارہ مانا جاتا تھا۔ ان کی زندگی کے آخری ایام شدید ذہنی تناؤ اور تنہائی کا شکار ہو کر گزرے۔ وہ ایک وقت ذہنی ادارے میں بھی رہی، اور انتقال کے وقت تقریباً سب نے ان سے تعلق ختم کر دیا۔ فلمی اداکارہ زینت 1980 اور 90 کی دہائی میں مشہور تھیں۔ ان کی موت لاہور میں انتہائی غربت اور گمنامی میں ہوئی۔ طویل عرصہ بیمار رہنے کے بعد ان کا انتقال ہو گیا، مگر کسی نے ان کی خبر نہیں۔ مشہور سٹیج اداکار جنہوں نے مزاحیہ کرداروں سے شہرت حاصل کی، زندگی کے آخری ایام شدید بیماری، مالی پریشانی اور تنہائی میں گزارے۔ ہماری انڈسٹری میں اس طرح کے بے شمار واقعات سے بھرے ہوئے ہیں، اور وجہ سوشل سیکیورٹی اور پینشن کا فقدان ہے۔ دوستی اور شہرت وقتی ہوتی ہے، ذہنی صحت کو سنجیدگی سے نہیں لیا جاتا، اور جب ساری کمائی خرچ ہو جاتی ہے تو ساتھ دینے والا کوئی نہیں ہوتا۔ یہ واقعات ایک خطرناک سماجی حقیقت کو بے نقاب کرتے ہیں۔ اداکار، فنکار یا عوامی شخصیات بھی شدید تنہائی اور سماجی غفلت کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اس لیے بہتر یہ ہے کہ اپنے دائیں بائیں نظر رکھیں، اپنے پڑوس میں، اپنے ہمسایوں میں یہ ضرور دیکھیں، اور اپنے دوستوں کے اوپر بھی نظر رکھیں کہ کون آپ سے رابطے میں نہیں ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ دیر ہو جائے۔